अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ये दर्स चल रहा है तीसरा, और तीसरे दर्स का आज हम लोग तकरीबन 13वां के 14वां पार्ट पढ़ेंगे। सही है। और ये मदीना बुक 2 है, जिसमें हमारे पास जो आज एक्सरसाइज है अस्माउल इशारती लिल करीब। इसमें हम जानेंगे कि अस्माए इशारा वो इसमें इशारा, कल आपको मैंने बताया था इसमें इशारा क्या होता है और इसमें जमीर क्या होता है। तो इसमें इशारा तो लिल करीब, अस्माउल इशारती लिल करीब, इसमें इशारा करीब के लिए। हादा तालिबुन, ये स्टूडेंट है। इल्म है। तो कहा जमा के लिए हम क्या लाएंगे? हाउलाए तुल्लाबुन, तुल्लाबुन। सही है, ये सब तालिबे तालिबे इल्म है। हादिही तालिबतुन। सही है, ये तालिबा ये है। तालिबा है। और देखिए मुअन्नस की भी जमा लाए तो इसके लिए हम क्या लाए? हाउलाए हाउलाए तालिबातुन, ये सब तालिबा हैं। तालिबा ठीक है। तो हाजा करीब के लिए मुफरद में हाजा, मेल के लिए और फीमेल के लिए हादिही, हाज़िही, और जमा में मेल और फीमेल दोनों के लिए हाउलाए। हाउलाए। कलिमातुल जदीदा देख ले मौलाना। अल कलिमातुल जदीदा, तो इसके मीनिंग क्या होते हैं? न्यू नए वर्ड, वर्ड्स, नए वर्ड्स। अल कलिमातुल जदीदा, न्यू वर्ड्स। अज़्ज़ौजो, ज़ौज किसको बोलते हैं? हस्बैंड, हस्बैंड को। और जो सीरियन होते हैं, सीरियन लहजे में मालूम क्या करते हैं? जीम को पहले कर देते हैं, जौज, जौज कर देते हैं। यानी कोई औरत बोलेगी तो बोलेगी जौजी बर्रा, यानी मेरा शौहर अभी कहाँ है? बाहर है। मर्द बोलेगा कहेगा जौजती जौजती। हाँ, ये लहजा है। लहजा यानी वो इसी तरह से बोलते हैं, समझ रहे हैं? जो कि असल लफ्ज क्या है? जौज। सही है, जौज। जौज यानी शौहर। इसकी जीम से मुराद है बेटा जमा, जीम से जमा। जमा, जौज की जमा क्या बनेगी? अज़वाज, अज़वाजुन, यानी क्या हो जाएगा? बहुत सारी जौज है। हाँ। अल मरअतो, हाँ ये तो कल मैंने बताया था। इसको देखिए, अल मरअतो, जो सवाल आपका था रईसा, अल जी, मरअतो औरत। सही है, बेदून अलिफ लाम, यानी बिना अलिफ लाम के क्या पढ़ा जाएगा? इमराअतुन। इमरात, सही है, बिना अलिफ लाम के पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे इमराअतुन, इमरातुन, और अलिफ लाम के साथ पढ़ेंगे अल मरअतु। अलमरअतुन, सही है। अल मरअ, अल मरअ माने होता है औरत, और उसकी जमा क्या बनती है? निसाउन, यानी औरतें। चौथा निसाउन, सूरे हमारा कौन है कुरान मजीद का? सूरे निसा। सही है ना? पहला सूरे कौन सा है? सूरह बकरा, सूरे फातिहा। सूरह फातिहा। तो निसा, निसा माने औरतें, करीबुन माने करीब। ये पॉइंट्स टू रिमेम्बर जो हमने पढ़ा है उसके बारे में है, तो जिसको अगर कुछ यहाँ से सीखना हो वो सीख सकता है। और यहाँ किसकी जमा दी हुई है मौलाना? देखिए, मुस्लिमतुन की जमा क्या बनेगी? मुस्लिमात, मुस्लिमातुन। बिंद की जमा बनात, बनातुन। उख्त की जमा इख्वातुन, अखावातुन। फतातुन की जमा फतयातुन, फतायातुन। क्या बनेगी? फतयातुन, फतायातुन। अब यहाँ देखिए वोकेबलरी में आ जाइए। उस्तादतुन यानी
استادہ کس کو بولیں گے؟ لیڈی لیڈی پروفیسر. صحیح ہے، جی جو ٹیچر ہو اور وہ کیا ہو؟ لیڈی ہو. لیڈی ہو زوجتن، زوجہ یعنی وائف. زوجہ، زوجہ کہتے ہیں بیوی کو. امتن یعنی آنٹ، فادرس سسٹر. فادرس سسٹر یعنی پھوپھی. چچی باپ کی بہن کیا ہوں گی؟ پھوپھی پھوپھی. پھوپھی المرأۃ مینس کیا ہوگا؟ عورت وومین. وومین یعنی عورت. مستشفى الولادت، ولادت کیا ہوگا؟ میٹرنٹی میٹرنیٹی ہاسپٹل. ہاسپٹل النساء یعنی ویمن. مین صحیح ہے، پلورل فرام ا ڈفرنٹ روٹ. ویمن یہ کس کا پلورل ہے؟ مرأہ کا. مرأة زوجن، زوج مانے کیا ہوگا؟ ہسبینڈ زوجہ وائف. زوجہ، زوجتن وائف، اور زوجن ہسبینڈ. ارے ابھی بھی ہے اس کا کتنا لمبا ہے یار. لیکن کافی لمبا چل گیا یہ درس جو ہے، ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. اب آئے گا چوتھا. اللہ اکبر. چلیے یہ والا پڑھ لیتے ہیں تاکہ تھوڑا سا اپنے کو راحت ہو جائے. جیم میں آ جائیے، یعنی اس کے 3 رخ ہوئے، الف با اور جیم. یہاں دیکھیے ہؤلاء اخوتی. ہؤلاء اخوتی، یہ سب میرے بھائی ہیں. اب یہاں آپ کو آشنا کرایا جا رہا کس سے؟ اولائکا سے. کس سے کرایا جا رہا ہے؟ اولائکا. اولائکا کس کی جمع ہے؟ وہ ارے ذالکا کی. ذالکا مانے وہ ہوتا ہے، اولائکا وہ سب. کہنا ہؤلاء اخوتی، یہ سب میرے بھائی ہیں. واولئک اصدقائی، اور وہ سب میرے دوست ہیں. من اولئک الرجال الطوال، کون ہیں وہ سب لمبے آدمی؟ ہم اطباء من امریکہ. طبیب کی جمع مولانا کیا ہے؟ اطباء. اطباء، ہم اطباء وہ سب ڈاکٹر ہیں. کہاں کے ہیں؟ وہ ڈاکٹر من ہیں امریکہ سے. امریکہ. کہاں سے ہیں؟ امریکہ سے. امریکہ سے ہیں. من اولئک النساء، وہ سب عورتیں کون ہیں؟ اور کون ہے؟ ہن امہات الطالبات، وہ سب ان طالبہ ڈاکٹر کی کی ماں مائیں ہے. ہیں. یعنی جو لیڈی اسٹوڈنٹ ہیں ان کی ماں مائیں ہیں. آباء الطلاب عند المدیر، طلاب کے والد مدیر کے پیر پاس کے ہیں. پاس ہے. اولئک النساء خالاتک یا مریم. اولئک کیا وہ سب، نساء عورتیں، خالاتک یا مریم اے مریم تمہاری خالہ ہے. خالہ ہے. کیا وہ سب عورتیں تمہاری خالہ ہیں؟ لا ہن عماتی، نہیں وہ سب نہیں وہ میری سب میری پھوپھیاں چچی ہیں. ہؤلاء اطباء، یہ سب ڈاکٹر ہیں. ڈاکٹر واولئک مہندسون، اور وہ سب سب انجینئر انجینئر ہیں. ہیں. ہؤلاء الرجال فقراء، یہ سب آدمی غریب ہیں، فقیر ہیں. فقیر ہیں. واولئک اغنیاء، غنی کی اغنیاء، اور اغنیا وہ سب مالدار. مالدار ہیں. اولئک الطلاب ضعاف، اولئک الطلاب وہ سب طالب علم کمزور ہیں. ضعاف ضعیف کی جمع ہے. کیا ہے؟ کمزور ہے.
من اولئک الرجالو، وہ سب آدمی مرد کون ہیں؟ کون ہے؟ تو کیا کہیں گے؟ ہم وزراء، وہ سب منسٹر ہیں. کیا ہیں؟ منسٹر ہیں. وزراء ہاں، وزراء وزیر کی جمع ہے. وزیر کی جمع. وزیر کی جمع وزراء. ہم وزراء، وہ سب منسٹر ہیں. منسٹر یعنی منتری ہیں. صحیح ہے. یہ انشاءاللہ اس کو دیکھ کے آئیے گا، باقی اس کی تمرین کل کریں گے. والحمدللہ رب العالمین.